अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। शिमाली अफगानिस्तान के सूबे बल्ख में पीर की रात तालिबान ने एक पुलिस चौकी पर हमला किया, जिसमें कम से कम 11 अफगान पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने हफ्ते को होने वाले अफगान सदारती इंतखाब के इनेकाद को सराहते हुए अफगानिस्तान के मुतल्लिका इदारों को इंतखाबी नताइज को शफ़ाफ़ अंदाज़ में मुरतब करने और इंतखाबी शिकायत की तहक़ीक़ात के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करने का मशवरा दिया है। पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी मंसूबे के इफ्तिताह के लिए भारत के मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बजाय साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह को मदऊ करने का फैसला किया है। पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी मुस्तक़िल मंदूब मलिहा लोधी को सुबुकदोश करके उनकी जगह पर मुनीर अकरम को तैनात करने की खबर को भारतीय मीडिया में नुमायां अंदाज में पेश किया गया है। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान और पाकिस्तानी बहरिया के कमांडर जफर महमूद ने तुर्की की जानिब से पाकिस्तान को फरोख्त किए जाने वाले 4 बैरी जंगी जहाज़ों में से एक की तामीर का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया है। अमरीकी कांग्रेस के खातून रुकन एलेक्जेंड्रिया ओकासियो कॉर्टेस ने मंगल के रोज कहा है कि भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मवासलात और जिंदगी बख्श अदविया पर बंदिश फौरी तौर पर ख़त्म होनी चाहिए। भारत की सुप्रीम कोर्ट में जम्मू और कश्मीर की खुसूसी आईनी हैसियत के खिलाफ दायर की गई दरखास्तों पर मंगल को समाअत हुई है। भारत में हुक्काम ने तस्दीक की है कि रवां साल मानसून बारिशों ने गुज़श्ता 25 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और तकरीबन 1600 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। अमेरिका की रियासत टेक्सास की हैरिस काउंटी का पहला सिख डिप्टी पुलिस चीफ संदीप सिंह भालेवाल जेल से पैरोल पर रिहा होने वाले एक मुलजिम की गोलियों का निशाना बन गया। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत के 70 साल मुकम्मल होने पर मुल्क भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। शिमाली अफगानिस्तान के सूबे बल्ख में पीर की रात तालिबान ने एक पुलिस चौकी पर हमला किया, जिसमें कम से कम 11 अफगान पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं। गवर्नर के तर्जुमान मुनीर अहमद फरहाद ने यह इत्तला देते हुए तालिबान के इस दावे की तरदीद की है कि उसने जिले पर कब्जा कर लिया है। बल्ख पुलिस के तर्जुमान आदिल शाह आदिल ने बताया कि हमले में 2 पुलिस चौकियां मुनहदिम हो गईं। इसी असना में एक और शिमाली सूबे जोज़जान में शदीद लड़ाई जारी है, जहां 30 पुलिस वाले और मकामी मुसल्लह अफराद, जिनमें जिलाई गवर्नर और जिला पुलिस के सरबराह भी शामिल हैं, पिछले 2 रोज से जिले दरजाब में तालिबान के मुहासरे में हैं। ये खबर तोलू न्यूज़ ने दी है। जोज़जान के गवर्नर लुत्फुल्लाह अजीजी ने बताया कि जिला दारुल हुकूमत तालिबान के कंट्रोल में चला गया है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने हफ्ते को होने वाले अफगान सदारती इंतखाब के इनेकाद को सराहते हुए अफगानिस्तान के मुतल्लिका इदारों को इंतखाबी नताइज को शफ़ाफ़ अंदाज़ में मुरतब करने और इंतखाबी शिकायत की तहक़ीक़ात के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करने का मशवरा दिया है, जबकि अफगानिस्तान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी नुमाइंदे ने तमाम सदारती उम्मीदवारों से कहा है कि सरकारी नताइज के ऐलान से पहले अपनी जीत का ऐलान करने से गुरेज करें। पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी मंसूबे के इफ्तिताह के लिए भारत के मौजूदा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बजाय साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह को मदऊ करने का फैसला किया है। कांग्रेस के ज़राई ने हमारी नामानिगार को बताया है कि मनमोहन सिंह को जिस अभी दावतनामा मौसूल नहीं हुआ है, ताहम नजर यह आता है कि वो दावतनामा कबूल नहीं करेंगे। इस बारे में एक रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी मुस्तक़िल मंदूब मलिहा लोधी को सुबुकदोश करके उनकी जगह पर मुनीर अकरम को तैनात करने की खबर को भारतीय मीडिया में नुमायां अंदाज में पेश किया गया है। अंग्रेजी रोजनामे टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक साबिक़ सफ़ीर मुनीर अकरम को 15 बरसों के वक्फे के बाद दूसरी मुद्दत के लिए न्यूयॉर्क भेजा जा रहा है।
روزنامہ ہندوستان ٹائمز کے خیال میں ایسا لگتا ہے کہ ملیحہ لودھی کی برطرفی کا تعلق مسئلہ کشمیر پر پاکستانی موقف کے حق میں عالمی حمایت حاصل کرنے میں ناکامی سے ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان اور پاکستانی بحریہ کے کمانڈر ظفر محمود نے ترکی کی جانب سے پاکستان کو فروخت کیے جانے والے 4 بحری جہازوں میں سے ایک کی تعمیر کا باضابطہ افتتاح کر دیا ہے۔ ترکی کی سرکاری نیوز ایجنسی اناتولو کے مطابق پاکستانی بحریہ کے کمانڈر ظفر محمود نے ترک صدر کے ہمراہ پہلے جنگی جہاز کی تیاری کا افتتاح کیا۔ اتوار کو استنبول میں افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طیب ایردوان نے کہا کہ اس نئے جنگی جہاز کی تیاری سے ترکی کی بحری جہاز صنعت کو فائدہ پہنچے گا اور اس سے پاکستانی بحریہ کی صلاحیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ امریکی کانگریس کی خاتون رکن الیگزینڈریا اوکاسیو کورٹیز نے منگل کے روز کہا ہے کہ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں مواصلات اور زندگی بخش ادویہ پر بندش فوری طور پر ختم ہونی چاہیے۔ انہوں نے کشمیر کے عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا۔ اوکاسیو کورٹیز نے، جو خواتین کانگریس ارکان کے دی اسکاٹ کے نام سے پہچانے جانے والے گروپ میں شامل ہیں، کہا کہ ہم کشمیریوں کے بنیادی انسانی حقوق اور وقار، جمہوریت کی حمایت اور برابری کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارت کی سپریم کورٹ میں جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کے خلاف دائر کی گئی درخواستوں پر منگل کو سماعت ہوئی۔ عدالت نے بھارتی حکومت اور کشمیر کی انتظامیہ کو تمام آئینی درخواستوں کا جواب جمع کرانے کے لیے 4 ہفتوں کی مہلت دے دی ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر کی خصوصی حیثیت سے متعلق آرٹیکل 370 اور 35A کے خاتمے کے بعد بھارتی سپریم کورٹ میں اس اقدام کی مخالفت میں متعدد درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ منگل کو سماعت کے دوران درخواست گزاروں نے عدالت سے استدعا کی کہ حکومت کو جواب جمع کرانے کے لیے 2 ہفتوں سے زیادہ مہلت نہ دی جائے، لیکن عدالت نے اس استدعا کو مسترد کرتے ہوئے انتظامیہ کو 28 روز کا وقت دے دیا ہے۔ بھارت میں حکام نے تصدیق کی ہے کہ رواں سال مانسون بارشوں نے گزشتہ 25 سالہ ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ جون سے لے کر اب تک ملک بھر میں سیلاب کی تباہ کاریوں کے باعث 1600 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات کے مطابق رواں سال مانسون سیزن طویل ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے 1994 کے بعد ملک بھر میں ریکارڈ بارشیں ہوئی ہیں۔ چین میں کمیونسٹ پارٹی کی حکومت کے 70 سال مکمل ہونے پر ملک بھر میں تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے کی مرکزی تقریب منگل کو بیجنگ کے تیانمن اسکوائر پر ہونے والی فوجی پریڈ تھی، جسے چین کی تاریخ کی سب سے بڑی پریڈ قرار دیا جا رہا ہے۔ ملٹری پریڈ میں 15,000 فوجی شریک تھے۔ پریڈ میں چین کی فوجی قوت کے اظہار کے لیے جدید ہتھیاروں بشمول ہائپر سونک ڈرون اور بین البر اعظمی بیلسٹک میزائلوں کی بھی نمائش کی گئی۔ چین کے صدر شی جن پنگ اور کمیونسٹ پارٹی کے دیگر رہنماؤں نے فوجی پریڈ کا معائنہ کیا۔ صدر شی جن پنگ کا کہنا تھا، 全国各族人民同心同德，艰苦奋斗。 وہ کہہ رہے ہیں گزشتہ 70 برسوں میں چین کی ہر نسل اور عقیدے کے لوگ متحد ہو کر سخت محنت کرتے رہے ہیں اور انہوں نے ایسی کامیابیاں حاصل کی ہیں جنہوں نے دنیا کی توجہ اپنی جانب مبذول کرائی ہے۔ آج ایک سوشلسٹ چین دنیا کے مشرق میں چٹان کی طرح کھڑا ہے۔ کوئی طاقت ہماری عظیم قوم کی حیثیت کو نہ تو متزلزل کر سکتی ہے اور نہ ہی چینی لوگوں اور قوم کو آگے بڑھنے سے روک سکتی ہے۔ پریڈ کے دوران صدر شی جن پنگ عین اسی مقام پر کھڑے تھے جہاں چین کے بانی چیئرمین ماؤ زے تونگ نے 1 اکتوبر 1949 کو کھڑے ہو کر عوامی جمہوریہ چین کے قیام کا اعلان کیا تھا۔ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ وہ رواں ہفتے امریکہ کے ساتھ وفود کی سطح پر مذاکرات کا عمل دوبارہ شروع کریں گے، جس سے دونوں ملکوں کے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق شمالی کوریا کی نائب وزیر خارجہ چے سن ہی نے منگل کو اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان 4 اکتوبر کو ابتدائی رابطے شروع کرنے پر اتفاق ہوا ہے۔ امریکہ کے ایوان نمائندگان کی انٹیلیجنس کمیٹی نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے وکیل روڈی جولیانی کو پوچھ گچھ کے لیے طلب کر لیا ہے۔ ایوان کی یہ کمیٹی صدر ٹرمپ کے مواخذے کے سلسلے میں تحقیقات کر رہی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا
کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.